बिस्मिल्लाहिर्रहमान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे अल्लाह के फजल व करम से, और मैं भी ठीक हूँ, तो इसीलिए नज़र आ रही हूँ। और गर्मी का क्या हाल है? ठीक है, पंखे के बगैर तो गुजारा नहीं होता, बल्कि एसी के बगैर नहीं गुजारा होता। तो अल्लाह ताला सबको, बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी, बाहर जो निकल रहे हैं वो लोग तो देखिए, मैं आज मेरा कुछ बातें करने का दिल चाह रहा है। देखिए, पकाते पकाते मैं भी थक जाती हूँ, इतना किचन में पकाती हूँ, आप लोग तो देखते हैं नानी क्या छोड़ रही हैं। तो कुछ बातें मुझसे एक मेरी भांजी, समझ लें, मेरी सगी भांजी नहीं, मेरी ऐसी फ्रेंड की बच्ची थी, तो उसने कुछ बातें की, उसी पे मुझे हुआ कि मैं इस मौजू पे भी वीडियो बनाऊं। तो कुछ बात ऐसी होती है कि मियाँ बीवी का जो रिश्ता होता है ना, या कोई भी रिश्ता होता है, वो गिव एंड टेक होता है कि आप मुझे इज़्ज़त दोगे तो मैं आपको इज़्ज़त दूँगी, आप मुझे सलाम करोगे तो मैं आप पे उलट के सलाम करूँगी। लेकिन कुछ जगह पे उस बच्ची ने जो मुझे बताया, कह लेंगी मेरी इतनी बेइज्जती, कह लेंगी जब मेरी नंदे वगैरह ख़ास तौर से आई हुई होती है ना, तो फिर वो अरे इसको तो कुछ, किसी ने ज़रा सा इतना सा कहा तो कह लेंगी वो मेरे हस्बैंड जो है, मेरे नहीं यानी उस बच्ची की, कह लेंगी इतनी किरकिरी कर देते हैं कि किरकिरी यानी इंसल्ट, कह लेंगी मुझे रोना आता है, कह लें वैसे इतनी तारीफ़ करते हैं तुम की, ये हो वो, कह लें लेकिन अपनी माँ बहनें होती हैं तो कह लें मेरी इतनी कि मैं उनके वालों को सब कुछ आता है, मुझे कुछ नहीं आता। कह लें हालांकि उनके बच्चे हैं, 3 बड़े बड़े बच्चे हो गए, मैं खाली बड़ी बच्ची उनकी 10 साल की है, तो वो कह लेंगे आंटी कभी कभी दिल चाहता है मैं छोड़ के भाग जाऊँ। तो ये होता है, बहुत सी जगहों पे होता है। तो इसलिए देखें, ये आदमियों को भी चाहिए कि वो अपनी लाइफ पार्टनर, क्यों हाफ बेटर कहा गया है, अपनी लाइफ पार्टनर की गाड़ी के 2 पहिए होते हैं ना, तो उनकी बेइज्जती ना करें। अगर कोई खामी भी है, लिबास, मियाँ बीवी को लिबास क्यों कहा गया है? तो अपनी बीवी को बेलिबास करेंगे, या बीवी इस तरह की हरकत कुछ बीवियाँ भी करती हैं, मैंने देखा है कि अपनी मियाँ को 2 कौड़ी का कर देती हैं। तो देखें, ये रिश्ते ऐसे हैं, 3 बोल के हालांकि रिश्ते हैं, 3 बोल के रिश्ते हैं, लेकिन बहुत मजबूत और पायदार हैं। उन्हीं से आगे नस्लें चलती हैं कि बच्चे होते हैं, फिर वो बड़े होते हैं। लेकिन देखिए, शौहर जो हैं वो बीवी की इज़्ज़त करें, अगर कोई खामी या कोताही है तो अकेले में कह दें कि भाई ये चीज़ आपने गलत की थी। और इसी तरीके से अगर बीवी देखे कि मेरे मियाँ में ये कोताही है, तो ये नहीं कि बीच चौराहे पे हांडिया फोड़, तो ये बेइज्जती, फिर वो उनकी बेइज्जती करेंगे, वो उनकी बेइज्जती करेंगे, तो कोई रिस्पेक्ट नहीं रह जाएगी। तो उस घर के बच्चे कैसे होंगे? बच्चे भी नहीं करेंगे, बच्चों की ना कदर माँ की होगी ना बाप की होगी, है कि नहीं? तो इसलिए प्लीज़ आप लोग ना, मैं नए सुनने वाले भी हैं जो जिनकी अभी मंगनियाँ हुई हैं या जिनकी शादियाँ होनी हैं, कि वो इन चीज़ों का ख्याल रखें कि किसी को रिस्पेक्ट दोगे तो फिर आपको आगे से रिस्पेक्ट मिलेगी। कहीं कोताहियाँ और गलतियाँ को माफ़ भी करोगे तो वो अगले के दिल में बहुत ज़्यादा इज़्ज़त हो जाएगी कि नहीं, मेरी ये खामी थी, लेकिन इस बंदे ने या इस बंदी ने यूँ कर दिया, मेरी इज़्ज़त रख ली। अगर बीवी इज़्ज़त रख रही है तो मियाँ के दिल में बहुत मियाँ ऊंचा हो जाएगा कि यार इस बंदी ने तो मेरी ऐसी गौर कर लिया। और अगर बीवी है तो वो बहुत होगा कि मेरा सर का ताज जो है वाकई ताज है, सोने का नहीं, हीरों का ताज है कि यार। और करना भी ऐसी चाहिए, अक्सर जगह पे करते हैं कि भाई मियाँ जो होते हैं ना, बीवियों को अपने सेव करते हैं। और बीवी, बाज़ दफ़ा ये होता है कि मियाँ इतने कमाते नहीं होते हैं, जब मैके में जाती हैं तो
بیوی اپنے میاں کو سپورٹ کرتی ہے، نہیں نہیں ایسے تو نہیں ہے، یہ ایسے تو نہیں ہے، سمجھے؟ لیکن یہ شروع کی باتیں ہوتی ہیں، بعد میں جب بچے بڑے ہو جائیں تو بھائی تم ایک دوسرے کے لباس کو نوچو گے کیا؟ کہ وہ تمہارا لباس نوچے اور وہ بیوی تمہارا لباس نوچے اور میاں تمہارا لباس نوچے، ایسے نہیں ہوتا ہے۔ دیکھیں ایک دوسرے کو نہ عزت کرو تو بچے بھی پھر ماں باپ کی عزت کریں گے، نہیں تو وہی بچے اگر آج ماں باپ کی عزت نہیں کرا رہی ہے نا بالفرض، یا باپ جو ہے بیوی کی عزت نہیں کر رہا ہے، تو وہ یہ نہیں سمجھے میں بہت بڑا آدمی بن گیا ہوں، کل کو اس کے بچے بھی وہی کچھ کریں گے اور ایک اچھا شہری نہیں بنیں گے کبھی بھی۔ وہ کیوں نہیں بنیں گے؟ کیونکہ ماں باپ نے انہیں بننے ہی نہیں دیا۔ اچھا جب میاں اس طرح کی حرکتیں کرے گا کہ بیوی کی ایک چھوڑ 10 خامیاں نکالے گا، تو پھر بیوی بھی کہے گی میں انہوں نے 10 نکالی ہے تو میں 11 نکالوں گی۔ نیلے پہ دہلا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ میں غلط تو نہیں کہہ رہی ہوں؟ تو اس لیے، اور اگر ایک پیار سے بولو تو دوسرا کہتے ہیں نا، وہی کہتے ہیں نا آئیں کھانا کھا لیں اور آ جاؤ کھانا کھا لو، تو کھانا تو کھانا ہی ہے نا، لیکن وہی کام جو پیار محبت سے ہو جائے۔ پیار محبت ایسی چیز ہے کہ بڑے بڑوں کو تبدیل کر دیتی ہے، جو گنڈے بدماش ہوتے ہیں نا اس کو بھی تبدیل کر دیا، اور بگڑی ہوئی بیویاں جو ہوتی ہیں نا ان کو بھی میاں بہت جلدی سمیٹ لیتے ہیں، اچھا بنا دیتے ہیں۔ لہٰذا دیکھو جبھی تو اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کو لباس کہا ہے ایک دوسرے کو، تو نہ تم ان کا لباس کھینچو نہ وہ تمہارا، یعنی نہ بیوی میاں کا لباس کھینچے اور نہ میاں بیوی کا لباس کھینچے، تو اس طریقے سے ایک پرسکون گھر ہوگا، ماحول اچھا ہوگا، اور وہی کچھ بچے بھی سیکھیں گے۔ آج کے بچے جو ہیں اگر بالفر 5 سال کا 7 سال کا 10 سال کا بیٹی بیٹا ہے، کل وہی وہ کچھ اپنے گھروں میں بھی کریں گے، وہی کچھ سیکھیں گے، کیونکہ سیکھنے کے پروسیس میں ہے نا بچے تو لہٰذا میرے کہنے کا مطلب یہی ہے کہ پلیز اپنے لباسوں کو ڈھک کے رکھیں۔ کچھ ہو بھی جاتی ہے، ہر گھر میں ہوتی ہے، جہاں 2 برتن ہوتے ہیں کھٹکتے بھی ہیں، یہ نہیں ہے کہ اب آپ پتیلیاں رکھنے لگ جائیں تو وہ بھی کھٹکتی ہیں، یہ نہیں ہے کہ بہت اچھا ہی اچھا ہوتا ہے ہر جگہ، یہ نہیں ہوتا ہے۔ ہم بھی ہیں، بوڑھے ہیں، کبھی کبھی ہو جاتا ہے، کبھی ہمیں غصہ آ گیا تو وہ چپ ہو گیا، اور کبھی انہیں آ گیا تو ہم چپ ہو گئے، بھیگی بلی بن گئے، کبھی وہ بھیگی بلی، تو یہ دیکھو چلتا رہتا ہے۔ تو اس لیے میری آج کی جو بات یہ ہے نا کہ میاں بیوی کا رشتہ حالانکہ صرف 3 بول کا ہے، ایک لڑکی اپنا گھر چھوڑ کے آتی ہے اور ایک میاں، سب سے زیادہ پیار محبت جو ہے نا اس کے بہن بھائی ماں باپ سب ایک طرف ہو جاتے ہیں، سب سے زیادہ وہ کس کا ہو جاتا ہے؟ اپنی بیوی کا ہو جاتا ہے۔ ارے امی، اگر ماں کے پاس امی میں چلوں، اب میری بیوی میرے بچے، تو یہ بھی دیکھیں کہ ایک بیوی اپنا گھر بار چھوڑ کے آئی ہوئی ہے اور ایک میاں سب سے زیادہ اہمیت اپنی بیوی کو دیتا ہے، تو اس میں بھی چاہیے کہ نہیں ایک دوسرے کو بے عزت نہ کریں، کہیں کوئی بات ہو جاتی ہے تو آرام سے کہہ لیں، پیار سے کہہ لیں۔ پیار وہ چیز ہے کہ بہت کچھ بدل دیتا ہے۔ تو میری آج کی جو یہ بات ہے نا کہ میاں بیوی کی ریلیشن شپ جو ہے بہت اچھی ہونی چاہیے، تاکہ بچے کچھ سیکھیں اور بچے بہت اچھے شہری اور بہت اچھے میاں بیوی بنے، بیٹیاں ہیں تو بہت اچھی بیوی بنے، بیٹے ہیں تو بہت اچھے شوہر بنے۔ تو اس دعا کے ساتھ ختم کروں گی کہ اللہ تعالیٰ سب کے گھر میں امن و سکون دے، اور کہیں کوئی نانی نے غلطی کی ہوگی تو مجھے معاف کیجیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، سبسکرائب بھی کروائیے گا، لائک تو کر ہی رہے ہیں آپ لوگ، اور پھر اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔